बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे एक लुकी औरत का अमल। जी हाँ, ये एक ऐसा अमल है जिसको आप अपनी किस्मत आजमा सकते हैं। लुकी नाम एक खातून का है, एक जिननी का नाम है लुकी। जैसे लास्ट वीडियो में हमने आपको बताया था कि इनके भी नाम होते हैं। नूरानी अलूम के अंदर बहुत कम अमलियात हैं ख़वातीन औरत जिननी के जिनको मतलब कि दावत दी जाए, लेकिन सिफली के अंदर बहुत सारे ऐसे अमलियात हैं जिनको दावतनामा भिजवाया जाता है। इसी तरीके से लेकिन मैं आपको इसलिए ऐसे अमल नहीं देता ताकि आपको कोई जिस्मानी और रूहानी कोई नुकसान ना हो, क्योंकि आप वीडियो देख के अमल शुरू कर देते हैं, नतीजा बाद में आपको और आपके ख़ानदान वाले लोगों को वो भोगना होता है। इसलिए कोशिश किया करें कि पहले हमसे तालीमात ज़रूर लिया करें। जब आप तालीमात लेंगे फिर ही आप इन अमल को शुरू कर सकते हैं, क्योंकि इसके लिए शराइत नामा मेरा एक वीडियो है चिल्ले में कौन कौन सी चीज़ें ज़रूरी होती हैं वो मालूमात होना बहुत ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक ऐसा अमल देंगे। बहुत सारे मर्द हैं जो ये चाहते हैं, जो इंसानी औरतों से दिल बर्दाश्ता हो चुके हैं और उनकी ये ख्वाहिश है कि हमें इंसानी औरत से शादी नहीं करनी, और वो ये चाहते हैं कि हमारी शादी किसी जिननी से हो जाए या किसी परी ज़ात से हो जाए। ठीक है भाई, अगर आप इंसानी औरतों से उकता गए हैं और अगर आप जान की बाजी लगाना भी चाहते हैं तो ये एक ऐसा अमल है, इंशाअल्लाह ताला आपको तारीख़ में कहीं किसी वीडियो में नहीं मिलेगा। इसी तरीके से इस अमल को आपने मुकम्मल देखना है। जिस तरह मैं आपकी रहनुमाई करूं तो इंशाअल्लाह ताला आपने वैसे चलना है। लुकी बहुत ही एक ख़ूबसूरत औरत है, हसीन और जमील है, इंसानी औरत का मुकाबला नहीं है इसके साथ। हू बहू है औरत, बिल्कुल सेम टू सेम, लेकिन याद रखें उसकी कोई शराइत नामा है। भाई जब इंसानी औरतों की डिमांडें होती हैं तो इनकी भी तो कोई डिमांड होगी या नहीं होगी। यहाँ कुछ कुर्बानियाँ देनी होंगी आपको। और पढ़ने में भी ये चंद कलामात हैं। ये सबसे पहले मैं आपको वो कलाम दिखा देता हूँ। पढ़ने में भी आसान है, कोई लंबी चौड़ी पढ़ाई नहीं है। आप कहते हैं ना आसान अमल दिया करें, हम पढ़ने में हमें आसानी हो, तो ये स्क्रीन पे दिखाएं जी ज़रा। अब आपने शुरू में कोई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़नी। आपने मालिक, शुरू में देखें लफ्ज़ लिखा हुआ है मालिक, ला मदम, ठीक है। और इसी तरीके से लुकियन, देखें स्क्रीन पे गौर से देखें, मालिक ला मदम लुकियन, ठीक है। योम, इतनी सी इबारत है, मालिक ला मदम लुकियन योम, बस यहीं तक इसका कलाम है। मेरे ख्याल में कोई पढ़ना कोई मुश्किल नहीं है। इसको ज़बानी अच्छे तरीके से इसको याद करना है पहले। मालिक ला मदम लुकियन योम, मालिक ला मदम लुकियन योम। ये तो मैं आपको, अब पढ़ना भी ऐसे ही है, मालिक ला मदम लुकियन योम, मालिक ला मदम लुकियन योम। आराम आराम से ठहर ठहर के पढ़ना है। मालिक ला मदम लुकियन योम। इसी तरीके से जैसे मैं पढ़ रहा हूँ, बार बार पढ़ रहा हूँ, इसी तरीके से इस अमल को आपने दोहराना होगा। इसकी कुल तादाद है 382, 382 इसकी टोटल तादाद है। इस अमल को आपने 9 चंदी जुमेरात से शुरू करना होगा और इसके अंदर आपने परहेज जलाली और जमाली करना होगा, यानी कि खाने पीने में पाबंदी करनी होगी। जो चीज़ें खा सकते हैं वो मैं आपको इस वीडियो में बता देता हूँ। जौ की रोटी खा सकते हैं, लाहौरी नमक इस्तेमाल कर सकते हैं, पानी इस्तेमाल कर सकते हैं, वो भी ताज़ा, टैंकी का नहीं। इसके अलावा सब्ज़ी पे दिल कर रहा है, उबली हुई सब्ज़ी जो पानी में बॉयल की जाती हैं, ऊपर लाहौरी नमक थोड़ा सा डाल के
آئل وغیرہ اور کوئی چیز نہیں کھا سکتے. جیسے میں نے کہا ابلی ہوئی سبزی, تھوڑا سا لاہوری نمک کے ساتھ آدھی روٹی جو کی روٹی ہم نے کھائی ہے تو ہمیں پتہ ہے یہ گرم پانی میں اس کا آٹا گوندا جاتا ہے. کھانے میں تھوڑی ہارڈ ہوتی ہے, ہلکی سی کڑواہٹ محسوس ہوگی آپ, لیکن معدے کو ٹھنڈا رکھتی ہے. اس سے نیند نہیں آتی, خنودگی نہیں آتی, گندم نہیں ہے نا. یہ بات آ رہی سمجھ میں؟ اگر آپ خالص آٹا کھاؤ گے اس سے آپ کو نیند آئے گی, شہوت آئے گی, طاقت آئے گی. آپ نے طاقت کو ختم کرنا ہے اپنے جسم سے. آدھی روٹی کھانی ہے. اور اسی طریقے سے ہاں پھل فروٹ کھانے کو دل کر رہا ہے, 1 عدد سیب کھا لیں, زور مار لو. وہ فروٹ استعمال نہ کریں جس کی زیادہ سے زیادہ جو ذائقہ ہے وہ میٹھاس ہو زیادہ, وہ چیز آپ نے نہیں کھانی. بات آ رہی سمجھ میں؟ اور اس کے علاوہ 2 کھجوریں آپ کھا سکتے ہیں سنت کے طور پہ, پیٹ بھر کے نہیں. اور یہ بس یہی آپ کی خوراک ہونی چاہیے زندہ رہنے کے لیے. تھوڑا کھاؤ گے تو تعداد پوری کر سکو گے, نیند بھی نہیں آئے گی, توجہ یکسوئی ہوگی اور پخانہ کم آئے گا. زیادہ کھاؤ گے خنودگی آئے گی, عامل تعداد پوری نہ کر سکے گا, اباسیاں لے گا اور بعد میں آپ رجت ہو جائے گی آپ کو. یہ نہیں کہ عمل کے دوران خلل اندازی پیدا ہوگی جس سے عامل کی جان کو خطرہ لاحق ہو سکتا ہے یا جس سے اس کا دماغی توازن خراب ہو سکتا ہے. اسی طریقے سے اب آپ نے اس عمل کو اسی طرح کرنا ہے جیسے میں بتاتا چلا جا رہا ہوں. اس کے لیے آپ نے تنہائی میں جانا ہوگا, اکیلا کمرہ ہو, کوشش کریں اکیلا گھر ہو. اکیلا جب گھر ہوتا ہے تو اس میں آپ کو کوئی بھی انٹرفیئر نہیں کر سکتا. یہ عمل صرف اور صرف مرد حضرات کر سکتے ہیں, عورتیں نہیں کر سکتی. اچھے طریقے سے یاد رکھیے گا. اور کمرہ الگ تھلگ ہو, اس کمرے کے آپ کے سوا اور کوئی شخص نہ جائے, آپ کا کنٹرول ہو. اور اس عمل کو آپ نے 9 چندی جمعرات سے ٹھیک رات 12 بجے اس کا آغاز کرنا ہے. 11 بجے بھی کر سکتے ہیں, لیکن یہ میرا جو ذاتی جو نظریہ ہے وہ رات 12 بجے کے بعد ہی تمام مخلوقات زمین پر ہوتی ہیں اور اپنے پورے ہوش و حواس میں ایکٹیو ہوتی ہیں. 12 بجے بڑا بہترین ٹائم ہوتا ہے عمل کا. ٹائم ایک رکھنا ہے. اگر پہلے دن بیٹھے تھے 12 بجے, یعنی کہ جیسے گھڑی جو سوئی 12 پہ آئی ادھر سے تعلیم شروع ہو گئی. اس طرح نہیں کرنا کہ 12:05 ہو گئے آپ پڑھنا شروع ہو گئے, عمل فوراً ختم ہو جائے گا. کیونکہ یہ لکی جو عورت ہے یہ وقت کی بہت زیادہ پابند ہے. چند دنوں میں یہ آپ کو نظر نہیں آئے گی. 382 مرتبہ آپ نے اس کو پڑھنا ہے. مالک لا مدام لکین یوم 382 مرتبہ. دوبارہ میں رپیٹ کر رہا ہوں اس کلام کو. اب خبردار کسی نے یہ پوچھا یہ نورانی ہے یا سفلی ہے, یہ جو بھی ہے یہ ان آدمیوں کے لیے عمل ہے جو شوق رکھتے ہیں. بھائی جب آپ لوگ اپنی بیٹیوں کا رشتہ نہیں دو گے تو وہ یہی تو کام کریں گے آدمی, اور کرنا بھی چاہیے میرے خیال میں. اس لیے جو ہمارے مرد جو سن رہے ہیں بھائی, یہ چاہے سفلی ہے چاہے نوری ہے, یہ ان لوگوں کے لیے عمل دیا جا رہا ہے جو زندگی سے تنگ ہیں, جو عورتوں کے جھنجال سے, یعنی کہ ان کو وہ رسپیکٹ نہیں ملی, وہ چیز نہیں ملی. یہ وہ مرد کر سکتے ہیں. بات آ رہی سمجھ میں؟ یہ ایسے مردوں کے لیے ایک نایاب تحفہ ہے. اپنی قسمت چمکائیں. دیکھیں مرنا تو ویسے ہی ہے نا, یہ بات موت تو ویسے آنی آج کل پرسوں. لیکن میں ان کے دکھڑے آدمیوں کے سن کے یقین کریں مجھے بڑا دکھ ہوتا ہے ان آدمیوں کے اوپر. میں نے یہ عمل کبھی بتانا نہیں تھا ویڈیو میں نے اس لیے یہ بتا دیا. میں چاہتا تو اس عمل کے ذریعے آپ لوگوں سے لاکھوں روپے بٹور سکتا ہوں, لیکن نہیں یار, سب کچھ پیسہ نہیں ہوتا دنیا میں. اب لوگ ننگے ہو جائیں, میں بھی ننگا ہو جاؤں ان کے ساتھ, پھر لوگ کیا کہیں گے ہمارے بارے میں؟ ہمارا لقب بھی تو ایسا ہے. تو میرے تمام دیکھنے والوں پلیز, میں نے اس لیے آپ کو یہ کلام
آپ کر سکتے ہیں، اس میں کوئی گناہ کا کام نہیں ہے، آپ اس کو کر سکتے ہیں۔ کسی کی طرف نکاح کا پیغام بھیجنا، اس میں کوئی مذائقہ نہیں ہے۔ دیکھیں نکاح، میں یہ نہیں کہتا کہ جننی کے ساتھ نکاح ثواب کا کام ہے، مکروہ ضرور ہے لیکن حرام نہیں ہے۔ مکروہ اس کو کہا گیا ہے کہ ناپسندیدہ عمل ہے، حدیث میں آتا ہے ان کے بارے میں، لیکن آپ چاہیں تو کر سکتے ہیں، لیکن ناپسندیدہ ہے، ان کا رہن سہن کچھ اور ہے۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ یہ تھوڑی سی اس لیے تھوڑا سا لیکچر دیا ہے تاکہ ایسے لوگ جان لیں سنسار میں کہ بھائی دنیا میں ہر آدمی کا اپنا ایک دکھ چھپا ہوتا ہے، تو ہمارا کام ہے ان کے دکھوں کو سننا اور ان کو کچھ دے دینا۔ یہ مفت میں عمل دیا جا رہا ہے، لاکھوں کروڑوں کا عمل ہے، مفت میں دیا جا رہا ہے۔ ہمارے لیے دعا کر دینا ہاتھ اٹھا کے۔ اب آگے تھوڑا سا بڑھتے ہیں۔ اب یہاں پہ کمرہ الگ تھلگ ہونا ہے، رات 12 بجے آپ بیٹھے تھے تو 12 بجے شروع، لیکن عمل کے پہلے دن ایک ہفتہ پہلے، جب آپ مان لیجئے کہ ہفتے بعد 9 چندی جمعرات آ رہی ہے، ایک ہفتہ پہلے پرہیز جلالی جمالی شروع کر دیں۔ جو چیزیں بتائی ہیں وہی کھانی ہیں، اس کے علاوہ کائنات میں کوئی چیز نہیں کھا سکتے۔ میں پھر سے ریپیٹ کروں، کیونکہ آپ لوگ جب غلطیاں کرتے ہیں نا، پھر بعد میں کہتے ہیں اور نہیں جی بتانے والے جھوٹے ہیں، اور یہ کچھ نہیں ہوتا جی، اور جاہل آدمی تجھے کرنا نہیں آ رہا۔ ایک غلطی بھی کی گنجائش باقی نہ رہے۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ ایک غلطی کی گنجائش نہ رہے۔ جب آپ ان چیزوں کو نہیں سمجھو گے، اس پہ توجہ نہیں کرو گے، عمل کبھی بھی نہیں پورا ہوتا۔ اس لیے لوگ ناکام ہوتے ہیں، کیونکہ آپ کا پیر و مرشد کامل نہیں تھا پیچھے۔ آدمی صحیح اپنے پیچھے مضبوط رکھیں تاکہ جو آپ کو عمل کروائے۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ تو آج جو چیزیں میں اس عمل میں بتا رہا ہوں آپ نے وہی کھانی ہے۔ اس عمل کو کسی سے ذکر نہ کرے سوائے اپنے پیر و مرشد کے۔ دوسرے نمبر پہ، چاہے آپ کی سکی بہن ہے، خالہ ہے، پھپھی ہے، ماں ہے، جو ہے ایک لٹرن پٹرن، آپ نے کسی سے اس عمل کا ذکر نہیں کرنا کہ میں عمل کر رہا ہوں، میں یہ کام کرنے لگا ہوں، اس میں آپ کو کوئی فائدہ نہیں ہوگا۔ اور ایک ہفتہ پہلے دھونی لے خوشبوؤں کی، سندل اور عود کی لکڑی پنساری کی دکان سے ملتی ہے، کوئلوں پہ بکھائیے، اکیلے کمرے میں بیٹھ کے دھواں کیجیے۔ سے پہلے ایک ہفتہ پہلے کوشش کریں کہ اس سندل کی اور عود کی لکڑی لے، کوئلوں کو جلائے اور اس کے اوپر رکھے، اس کی دھونی لے، دھونی لے۔ جیسے کسی انسان کی چھاتی جب بند ہوتی ہے تو ڈاکٹر کہتے ہیں کہ اس کو نیم گرم پانی کی دھونی دلوائیں، سانس لے تاکہ وہ گرم ہوا اس کے اندر جائے اور یہ بلغم کا صفایا اور چھاتی کھلے۔ ہوتا ہے نا یہ بات؟ اس عمل کے لیے کوشش کریں ایک ہفتہ 10 دن پہلے مسلسل 10 دن تک دھونی لیتا رہے رات کے وقت خوشبوؤں کی، یعنی کہ اگربتیاں بھی ایک ڈبی جلائے پورے کمرے میں جہاں عمل شروع کرنے والے ہیں آپ، اور سندل اور عود کی لکڑیاں جلائے اور ایک ہفتہ مسلسل اس کو لے۔ جب آپ لوگ لیں گے اس سے آپ کو بڑی عجیب و غریب قسم کی فیلنگز ہوں گی۔ اور اسی طریقے سے اس عمل کو آپ نے شروع کر دینا ہے۔ پہلا تو جو دن ہوگا آپ نے حصار کرنا ہے۔ اب یہاں پہ آپ چاہیں تو حصار گول دائرے کے صورت میں کر سکتے ہیں، اگر چاہیں تو بدنی حصار بھی کر سکتے ہیں۔ بدنی حصار 4 کل 3 مرتبہ، 11 دفعہ آیت الکرسی، 7 مرتبہ درود تنجینہ، بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل یا ایھا الکافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون ما اعبد ولا انا عابد ما عبدتم ولا انتم عابدون ما اعبد لكم دینکم ولی دین۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق اذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد اذا حسد۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، قل اعوذ برب الناس مالک الناس الہ الناس من شر الوسواس الخناس الذی یوسوس فی صدور الناس من الجنۃ والناس۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تأخذہ سنۃ ولا نوم، له ما فی السماوات وما فی الارض، من ذا الذی یشفع الا باذنہ، یعلم ما بین ایدیہم وما خلفہم ولا یحیطون بشیء من علمہ الا بما شاء، وسع کرسیہ السماوات وما فی الارض ولا یؤودہ حفظہما وهو العلی العظیم۔ آیت الکرسی
अब मैंने एक मिनट से भी जल्दी इसको मैंने पढ़ दिया। इसी तरीके से आपने 7 मरतबा दुरूद, वीडियो लेंथी ना हो जाए, मैंने आपको सॉरी सुना दिया, नहीं सुनाना चाहिए था, इसलिए सुना दिया। देखने वालों को ये यकीन हो गया हम बताते नहीं हैं, इसको करते भी हैं। बात आ रही समझ में? तो इसी तरीके कोई ऐसा आमिल आपको नज़र नहीं आएगा यूट्यूब पे आपको इतनी बारीकियों में ले जाए। अब आपने 4 कुलों को आपने 3 दफ़ा और 7 मरतबा दुरूद तंजीना और 11 दफ़ा आयतुल कुर्सी पढ़ के, अब यहाँ 2 आसान तरीका बता देता हूँ। हाथों पे रखा, सर से लेके पूरे गर्दन तक, बाजू तक, सीने तक, जहाँ जहाँ हाथ नीचे तक ले जाएं। ये आपका 3 दफ़ा जिस्म पे फूंक मार दें, ये आपका बदनी आसार। दूसरा आसार, जब हमने कलाम पढ़ा था 3 मरतबा, शहादत की उंगली लें, फूंक मारें और अपने गोल दायरे की सूरत में इसको घुमा दें उंगली को, एक नोक से दूसरी नोक तक, पूरे कमरे का छत का आसार कमरे का हो गया। ठीक है। अगर आप दूसरा करना चाहते हैं, क्या कहते हैं उसका, गोल कुंडली का, तो उसके लिए अगर पक्का फ़र्श है तो चाक, वो जो चाक होता है वाइट कलर का, आप उस पर दम करके कुंडली के अंदर खड़े होके आपने एक नोक से दूसरी नोक तक मिला देना है और वहाँ पे बैठ जाना है। अब आपने पहले 2 रकात बराए हाजत की अदा करनी है इसमें, कि आप किस लिए अमल कर रहे हैं। पहली रकात में सूरत अलहम्द के बाद 7 मरतबा सूरत अलम नशरा, दूसरी में भी यही, और अपने हक़ में दुआ करनी है। उसके बाद आपने कोई दुरूद नहीं पढ़ना, कोई बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इसके अंदर नहीं पढ़नी। इसके अंदर सिर्फ़ और सिर्फ मालिक ला मदम लुकियन योम, आता नहीं समझ में? इसी तरीके से आराम आराम से, क्योंकि तादाद बहुत कम है, 382 382 क्या तादाद है। ये तो आप भाई 15 मिनट में पढ़ लोगे, कहाँ बैठे हो। ये बहुत ही आसान है, लेकिन जितना आसान है उतना ही आगे मुश्किलात हैं। ये अमल टोटल भाई 40 दिन का है, 40 रोज़ तक इसको पढ़ना है। इसकी तादाद कम नहीं हो सकती। हाँ, एक चक्कर हो सकता है इसमें। 40 दिन इसलिए इसकी तादाद बता रहा हूँ, अगर 40 दिन से पहले लुकी हाजिर हो जाती है फॉर एग्ज़ाम्पल, तो वो आपसे बात करना चाहती है या कोई गुफ्तगू करना चाहती है, आप इस तरह उससे बात ना करें, आप पहले उससे कौल इकरार करें। जब लुकी हाजिर हो जाए तो अमल वहीं पे रोक दें, आगे पढ़ने की ज़रूरत नहीं है, और अपने हसार में बैठे रहें। उससे वादा कौल इकरार करें। कोई भी ऐसे अगर सामने नज़र आती है तो आप उससे बग़ैर कोई मुआहदा किए, बग़ैर कोई वादा किए उससे दोस्ती ना करें, और ना ही उसके ख़िलाफ़ कोई ऐसा काम करे, वरना जान का ख़तरा हो सकता है। अब इस अमल के दौरान अब ये डिपेंड करता है कि आमिल जो करने वाला जो शख्स है वो कितना अंदर से नेक है, कितना अच्छा है, उसकी नीयत में क्या है, उसके किरदार में क्या है। अगर तो भाइयों ये लोग जो लोग ये अमल करना चाहते हैं, अगर तो उनकी बीवी ज़िंदा है, उसके बच्चे हैं, तो भाई वो शख्स ये भूल जाए, ये अमल कभी ना करे, वरना इससे आपकी बीवी को मारा जा सकता है और आपकी बच्चियों को भी मारा जा सकता है, यानी कि आपके बच्चों को। इसलिए भाई बजाय कि अपनी ज़िंदगी बनाने के लिए अपने छोटे छोटे नन्हे नन्हे बच्चों का मुंह देख लेना, और उन औरत का जिससे चाहे आप तंग हैं तो आप उसी से ज़िंदगी गुजारिएगा। ये उनके लिए अमल है, जैसे हम लोग हैं, जैसे हमारी बीवी दुनिया से फ़ौत हो गई, ठीक है ना हमारे बच्चे ना बीवी, ये हम जैसे लोगों के लिए अमल है। अगर इसको मिसाल के तौर पे मान लीजिए, अगर मैं इसको कर लेता हूँ तो साफ सी बात है ये मेरे लिए आसान है, क्योंकि मेरे पास टाइम है, मेरे पास वक्त है। ये हम जैसे, इसी तरह मेरी तरह बहुत सारे लोग होते हैं, ठीक है, जिनकी बीवी फ़ौत हो जाती है, या ऐसे लड़के जो अभी कवारे हैं, नौकरियां कर रहे होते हैं, ऐसे कई ऑफिसर्स हैं जिन्होंने शादियां नहीं की होती। ये इन लोगों के लिए अमल होते हैं जो अकेले रहते हो, ज़्यादातर तन्हाई पसंद करते हो, ये वो लोग अमल करें, उनके लिए ये जल्दी हाजिर होगी। अब मान लीजिए कोई शख्स अकेला रहता है 1 मिनट के लिए, उसकी ज़्यादा गैदरिंग नहीं है,
یہ چیزیں اس پہ زیادہ مانور ہوتی ہیں، کیونکہ ہر مخلوق اپنی سہولت دیکھتی ہے۔ اب تھوڑا سا عمل کی آگے بڑھتے ہیں۔ اب مان لیا آپ اس کو پڑھتے ہیں، اگر مان لیے 40 دن میں حاضر نہیں ہوتی تو پریشان نہ ہوئیے، اس عمل کو کنٹینیو کریے، ایک چلے سے نہیں آ رہی دوسرا کیجئے، میکسیمم 90 دن تک اس کو جاری رکھیے۔ 90 دن میں لکی کو لازمی حاضر ہونا ہوتا ہے، لازمی حاضر ہونا ہوتا ہے اس نے، اس کو جاری کر کے دیکھیے۔ 40 روز کا عمل ہے۔ اب یہاں پہ اب ہم بات کرتے ہیں، کیا عمل کے دوران خوف ڈر ہوتا ہے؟ بھائی صاف سی بات ہے، جب آپ کسی مخلوق کو بلا رہے ہیں اس نے کوئی تو نظارہ کرانا ہے، آپ کا تھوڑا بہت امتحان بھی لینا ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو ڈرایا جائے، دھمکایا جائے، آپ اسی طرح آثار سے نہ نکلیے، یاد رکھیے۔ اور اسی طریقے سے اس کو بہتر یہی ہے کہ آپ 40 دن مکمل کریں، اور آپ پہلے اس سے اگر سامنے لکی نظر آ جاتی ہے عورت تو آپ اس سے قول اقرار لیں۔ اب یہاں پہ قول اقرار کرنے کا میں آپ کو طریقہ سمجھا دیتا ہوں۔ اب مان لیجئے کہ آپ کے سامنے خوبصورت عورت حاضر ہو گئی ہے، یہ اتنی خوبصورت حسین و جمیل ہے کہ انسانی عورت اس کے جوتوں کے برابر بھی نہیں ہے، پتہ ہے آپ کو اس بات کا؟ یہ وہ چیز بتا رہا ہوں جو بالکل صحیح ہے۔ آپ اس کا حسن ایسا کہ ایک دفعہ آپ کی آنکھیں بھی دھوکہ کھا جائیں گی کہ یار یہ میں کوئی خواب تو نہیں دیکھ رہا، یہ کوئی حور ہے۔ جی وہ والی عورت خوبصورتی نہیں جو میک اپ سے جو عورتیں بن سب کریمیں مار مار کے، آٹا مال مال کے، وہ چیز نہیں، نیچرل بیوٹی جس کو کہتے ہیں۔ جی تو اب جب وہ سامنے حاضر ہو جائے تو آپ سے جب تک وہ خود کلام نہ کرے، آپ نے کوئی تعلیم نہیں روکنی۔ اگر وہ آپ کو بلاتی ہے، مجھے کس لیے حاضر کیا ہے، کیا چاہتے ہو، تو آپ بڑے ادب احترام سے آپ اسے کہیں کہ میں آپ کو اپنے پاس منسلک کرنا چاہتا ہوں، اپنے ساتھ دوستی کرنا چاہتا ہوں یا شادی کرنا چاہتا ہوں، تو آپ جب بھی میں آپ کو بلاؤں تو آپ کو آنا۔ اگر وہ آپ سے یہ کہتی ہے نہیں یہ کام نہیں ہو سکتا، اس پڑھائی کو بند کر دو، آپ پڑھائی شروع کر دیں دوبارہ۔ آپ کو ڈرایا جائے، دھمکایا جائے تو آپ اپنی تعلیم شروع کیجئے۔ اگر وہ کہتی ہے ٹھیک ہے کہ میں آپ سے دوستی یا شادی کرنے کے لیے تیار ہوں، تو آپ حصار سے باہر آ جائیے۔ ایسا اس ٹائم یہ خطرہ لاحق ہوگا۔ آپ اس سے پہلے وعدہ لیں، قول لیں اس سے کہ آپ مجھ سے وعدہ کریں کہ جو آپ قول اقرار میرے درمیان کریں گی وہ بالکل سچا اور حق ہونا چاہیے۔ وہ پھر آپ پہ کچھ شرائط رکھے گی۔ مثال ہے، آپ اگر میں اس حصار کے باہر آتا ہوں تو آپ وعدہ کریں مجھے نقصان نہیں دیں گے، اللہ تعالیٰ کے نزدیک وعدہ دیں۔ آپ سلیمان علیہ السلام کی 3 دفعہ اس کو قسم کھلائیے۔ جب یہ سلیمان کی قسم کھا لیتے ہیں پھر یہ بندے کے ساتھ دھوکہ نہیں کرتے۔ میں یوں سمجھاتا ہوں کہ جیسے ہمارے جو سچے مسلمان لوگ ہوتے ہیں، جب وہ اللہ تعالیٰ کے نزدیک آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی قسم کھا لیں یا قرآن کے اوپر ہاتھ رکھ دیں تو جو اہل ایمان والے لوگ ہوتے ہیں وہ کبھی بھی دھوکہ نہیں دیتے۔ پھر اسی طریقے سے جب ان سے قول اقرار کر لیں پھر وہ آپ سے کیا کہتے ہیں، آپ سے شرط لگائے گی، لیکن شرط آپ نے وہی اس کے ساتھ طے کرنی ہے جو آپ پوری عمر نبھا سکیں۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ وہ شرط حامی نہ بھریے گا جو آپ بعد میں پوری نہ کر سکیں۔ بات آ رہی سمجھ میں؟ کوئی وہ اب مجھے کیا پتا کہ وہ آپ کے ساتھ کیا کون سی شرط لگائی، چھوٹی چھوٹی شرطیں میں نے بتا دی ہیں۔ ہو سکتا ہے وہ کہے کہ آپ نے کسی عورت کے نزدیک پوری عمر نہیں جانا، انسانی عورت کے نزدیک آپ نہیں جانا۔ اگر آپ اوکے کرتے ہیں ٹھیک ہے جی، میرا کام ہی نہیں۔ آپ جب تک زندہ ہیں تو آپ میرے ساتھ رہیں گے، آپ کسی دوسری جگہ پہ مائل نہیں ہو سکتے۔ اگر آپ کہتے ہیں ٹھیک ہے، بات آ رہی سمجھ میں؟ جب کہنے کا مطلب جب آپ وعدہ اس کے ساتھ، جب تک کوئی وعدہ نہ لیں اس سے دوستی یا شادی کا نہ کریں، اس سے پہلے وعدہ قول اقرار لیں۔ جب دونوں کے درمیان اقرار نامہ جس کو کہتے ہیں معاہدہ ہو جائے تب آپ حصار کے باہر آئیے۔ اور اسی طریقے سے
लेकिन उसके साथ कोई गलत किस्म की बात ना कीजिएगा। ये वो अमल है कि मिसाल है कुछ अगर कोई हाजिर आपको नज़र आ जाती है, अब मिसाल है आप उसको कहें मैं आपके साथ सोना चाहता हूँ, मैं आपके साथ ज़िना करना चाहता हूँ, वो फ़ौरन पकड़ के मार देगी आपको। इस किस्म की गुफ्तगू शुरू में नहीं करनी, बड़े अदब और एहतराम के साथ कि मैं आपको अपने साथ मुंसलिक करना चाहता हूँ, कि आप मुझे एक अच्छी लगी, आप बहुत खूबसूरत अच्छी हैं आप। देखो, चाहे औरत चाहे जिननी हो या इंसानी औरत हो, उसको तारीफ़ बड़ी पसंद होती है ना। ये बात औरत तारीफ़ की भूखी होती है, ये बात औरत जिन भी समझती है। जब आप उसकी तारीफ़ करोगे अच्छे अल्फाजों में, और अगर आप उसके साथ अच्छा चलोगे, अच्छा बिहेव करोगे, उसके बगैर उसको कोई ऐसा काम नहीं कहते जिससे उसको गुस्सा आए, दोस्तों आपकी ज़िंदगी बहुत बेहतर गुजरेगी। VIP, उसमें से आपके बच्चे भी होंगे, यानी कि फिर आपका लक़ब इंसानों से हट जाएगा। इन बनी आदम की औलाद में से आपके बच्चे फिर कभी पैदा नहीं होंगे, वो फिर जन्नात की लड़ियों से आपके बच्चे आ रहे होंगे। अब अक्सर यहाँ पे मेरा अमल इख्तिताम होता है। 40 रोज़ का अमल है, इसको तमाम मर्द लोग आज़मा सकते हैं चीज़ को, जो अगर शौकीन हैं जो लोग इसको कर सकते हैं। मज़ीद अगर किसी को अमलियात के बारे में इल्म ना हो, चिल्ला कशी के बारे में, या इस अमल को प्रॉपर करना चाहते हैं, अगर आपका कोई रहबर नहीं है, रहनुमा नहीं है, तो आप मुझे भी हायर कर सकते हैं, पीछे आपके निगहबानी करने वाला, कि हाँ भी क्या मामला हो रहा है, क्या नहीं हो रहा है। इससे इंसान की 1000 किस्म के मामला ठीक होते हैं। लेकिन मैं हर वीडियो में अब रिपीट करूँगा, मुझसे कोई ना पूछे कि आपके पास ये है, या इस किस्म के लोगों को मैं डील नहीं करता। आप आम खाएं, गुठलियाँ ना गिने भाई, मेरी ज़िंदगी पे गौर ना करें। आपको तालीम देंगे, इंशाल्लाह परफेक्ट होगी, अपनी आँखों से देखें। पीरो मुर्शिद से ऐसे सवाल नहीं करते, बात आ रही समझ में? हाँ जी। तो इसलिए अगर आपने ये अमल करना है, या अव्वल तो मैंने सारी चीज़ें बारीकी से बता दी, आप चाहें तो मेरे भाई अपनी किस्मत इस वीडियो को देख के, जो मैंने शराइतें बताई हैं, ख़ुद अपनी किस्मत चमका के देख लें। अल्लाह ताला आपको इसमें कामयाबी दे। अगर आप नहीं कर सकते, या आपको डर लगता है, या आपको अमलियात के शराइते चिल्ला के बारे में कोई मालूमात नहीं है, तो आप चंद रकम कुछ हदिया हमें दे के हमें हायर कर लें। उससे आपको फ़ायदा ये होगा, आप एक तो रज्जत से बच जाओगे, नुकसान होने से बच जाओगे। जानी मानी नुकसान भी होते हैं ना इसमें। अब ये लुकी है तो खूबसूरत, कहते हैं ना बड़ी खूबसूरत बलाजे। अब उसके दिल की मर्ज़ी है, अगर आप उसको दिल से अच्छे लग गए, हो सकता है वो नुकसान ना भी दे। अगर आप उसको दिल से बुरे लग गए, वो आपके साथ कभी भी नहीं आ सकती। ये बेसिकली अमल उसको काबू करने का नहीं है। ये जो अमल दिया है मैंने, ये उसको तस्कीर करने का नहीं है। ये मतलब कि वो आपकी ग़ुलाम हो जाएगी, नहीं। ये बेसिकली दावतनामा है। किसी को पैगाम भिजवाना, कि मैंने कोई पैगाम भिजवाया है कि आप मेरे घर तशरीफ़ ले आइए। आ रही है बात समझ में? इनकी दुनिया में इस तरह तालीम करनी होती है कि आपने पैगाम भेजा उसकी तरफ, लुकी की तरफ, कि आइए कि मैं यहाँ बैठा हूँ और मेरी फरियाद सुनिए। अब वो लुकी की मर्ज़ी है, वो आएगी, आपसे बात करेगी, आपको नज़ारे भी दिखाएगी, ठीक है। लेकिन इसके लिए करने के लिए दोस्तों इतना बड़ा जिगरा चाहिए, बहुत बड़ा जिगरा चाहिए। अब आपके यहाँ तक हमारा अमल का इख्तिताम होता है। और एक और चीज़ मैं ऐड कर दूँ यहाँ पे, अक्सर लोग ये अब कहेंगे वीडियो के नीचे, हमारे यानी कि जो हमारे भोले भाई, कहीं से भी उनका ताल्लुक़ हो सकता है, यार उस लुकी में से इंसानी बच्चे कैसे पैदा हो सकते हैं, हाउ इम्पॉसिबल। उनकी जिन्स और है, हमारी जिन्स और। ये तो कुरान में अल्लाह ताला ने ख़ुद इरशाद फरमाया। या तो नाउज़ बिल्लाह, अल्लाह पे यकीन ना कीजिए। सोचो, कुरान ये खुद कह रहा है। अब मैं साबित कर दूं, थोड़ा सा एक ऐसे लोगों का मुंह बंद करना बहुत ज़रूरी है ना, क्योंकि वो जिस मसलक में पैदा हुए हैं, उनके बड़ों ने उनको गुमराह कर दिया। अब हम उनको सही कुरान से साबित कर देते हैं। अल्लाह ताला कुरान इरशाद में फ़रमाते हैं, सूरत रहमान की आयतों में बार बार ये चीज़ मैंने इसकी मुताला किया है, कि अल्लाह ताला फरमाते हैं, जन्नत की हूरों, जन्नत की जो हूरें हैं, ना तो पहले उसे किसी इंसान ने छुआ है, ना ही पहले किसी जिन ने, कवारियाँ बनाया है।
कवारियाँ समझते हो ना, जो हमारी आज के माशरे की वो कवारी वो नहीं, यानी कि पहले किसी आदमी ने ना किसी जिन ने नहीं छुआ, और तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुठलाओगे। अब हूरें मिलेंगी, अब हूर किससे बनी हुई है? जिन और इंसान हूरें, नेक अमल करने वाले जिन और नेक अमल करने वाले इंसान। अब अल्लाह ताला ने कुरान में दूसरी जगह फरमाया है, शैतान को कहा कि इसके माल और औलाद में शरीक हो जा। जिन्नात हमारे हर मामलात में शरीक होते हैं, क्या नहीं होते? फ़र्क दोनों में इतना है, वो आग के शोले से पैदा किए गए, फ्लेक्सिबल कौम है वो, और हमें मट्टी से, गाढ़े वाली खंखरी मट्टी से पैदा किया गया इंसान को। बात आ रही समझ में? वो फ़र्क इतना है कि वो हमें देख सकते, हम उन्हें नहीं देख सकते। औलाद का सिस्टम मुमकिन है। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने खुद शादी की थी जिन्नी से। कहाँ बैठे हैं आप? नबी थे, पता है आपको इस बात का? और मलका बिल्कीस का आप किस्सा, उसका वाक़या पढ़िए, मलका बिल्कीस का। उसके वालिद साहब इंसान था, उसकी वालदा जिन्नी थी। अब वो मलका बिल्कीस कैसे पैदा हो गई? भाई जिन और इंस का अगर सोबत नहीं हो सकती तो बच्चे कैसे पैदा हो गए? उनकी तो जिन्स हो रहा है। अल्लाह ताला ने ये दो काबिल कौमें हैं, जिन और इंसान, इनके लिए दोज़ख और जन्नत है। तीसरी कोई मखलूक नहीं है कोई नहीं। ये दो सिर्फ दुनिया में कौमें हैं, जिन और इंस, और तीसरी कोई कौम नहीं है जिनमें शऊर रखा गया है। जानवरों में शऊर अक्ल थोड़ी होती है उनमें, वो तो जानवर है, लेकिन ये दो कौमें। इसलिए हदीस से भी ये बात साबित है, एक इंसानी औरत के साथ जब कोई आदमी अपनी बीवी के साथ सोबत करने लगता है, अगर वो औज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम नहीं पढ़ता तो वो जिन उसकी बीवी के साथ सोबत कर जाता है। बात आ रही समझ में? इसी तरीके से भाई वो इंसानी रूप लेके धार के आते हैं, फिर दोनों से वही काम होते हैं जैसे मियाँ बीवी करते हैं, लेकिन उनकी टाइमिंग, उनका वजूद एक हमारी औरतों से काफ़ी वज़नी होता है, मतलब कि और हिसाब होता है, ताकतवर होते हैं। इसलिए इनकी औलाद का भी सिस्टम होता है। फिर आपके अगर जो लोग ये अमल करते हैं, अगर कामयाबी आपको मिलती है, फिर आप इंसानी जो आपके बच्चों के जो शनाख्ती कार्ड नहीं बनेंगे आपकी लोगों की नज़र में आप ये होंगे, लोगों की नज़र में कि यार इस बेचारे की शादी नहीं हुई, इसके बच्चे भी नहीं हुए ना। लेकिन आपको पता होगा कि आपके जिन बच्चे हैं, आपको पता होगा आपकी बीवी है, दुनिया को नहीं मालूम होगा, और आप किसी को बता भी नहीं सकते। अगर आप बताएंगे तो ये मुआहदे के दरमियान आपको जान देनी होगी। तो इसी तरीके से जो लोग मुझे सुन रहे हैं, अब आप अपने बच्चों के साथ खेल सकते हैं, वो जिन होंगे उसके साथ खेल सकते हैं, बैठ सकते हैं, यानी कि जैसे एक घरेलू माहौल होता है, लेकिन वो दुनिया को नज़र नहीं आ सकते। ये बात अच्छे तरीके से दिमाग में बिठा लीजिए। फिर कानून की नज़रों में आप एक कवारे ही होंगे, ना उनका कोई शनाख्ती कार्ड का टेंशन, ना कोई फ़ीसों की टेंशन, ना स्कूलों की टेंशन उनकी दुनिया वो खुद ही पढ़े लिखेंगे उधर ही अपनी दुनिया में। बात आ रही समझ में? अगर तो भाइयों आप इस चीज़ को संभाल सकते हो तो फिर तो ये अमल करो। अगर आप लोग नहीं संभाल सकते तो खुदा के लिए इस अमल को ना कीजिएगा, क्योंकि ये दूर के ढोल सवाने। साफ सी बात है, आपको जननी को संभालना कोई आसान काम है, खूबसूरत है, वो इंजॉयमेंट आपको सही कराएगी, इसमें कोई डाउट नहीं। मैं शर्त लगा सकता हूँ इस बात की। एक मैंने आपको शॉर्टकट में बताया, आपको सही तरीके, एक इंसानी औरत से बेहतरीन आपको रिलैक्सेशन दे सकती है। हाँ, ये इसमें कोई शक नहीं है। हमारी औरतों को तो ये होता है ना कि अगर रोज़ बंदा करे तो औरत आजिज़ हो जाती है, ये क्या काम, रोज़ यही काम है। लेकिन वो कहेगी रोज़ यही काम हो, इंसान को दिमागी तौर पे सुकून, राहत मिलेगी। बात आ रही समझ में? क्योंकि वो थकती नहीं है। घर के काम काज चुटकियों में, सफाई, ये वो सब कुछ अगर भाई करना चाहते हो, दिल है, तो फिर बुलाइए, फिर देर किस बात की है। तब तक देखते रहिए हमारा चैनल तिस्माती खजाना। अल्लाह हाफिज़।